अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अपने चैनल फ़ज़ाइल अमाल और सदक़ात के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे चैनल की वीडियो पसंद आती होंगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो उसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसलिए कि जब दूसरों के पास वीडियो पहुँचती है तो उसका सवाब आपको भी मिलेगा। नेक अमल को आगे बचाना सबका जारिया है। दोस्तों, इससे पहले कि मैं अपना टॉपिक शुरू करूं, मैं आपको माह रमज़ान के मुतालिक इसकी फजीलत बयान करूं, आप मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि 3 आदमियों की दुआ रद्द नहीं होती। एक रोज़ेदार की अफ्तार के वक्त, और दूसरा आदिल बादशाह की, और तीसरा मजलूम की, जिसको हक ताला बादलों से ऊपर उठा लेते हैं और आसमान के दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं और इरशाद होता है कि मैं तेरी ज़रूर मदद करूँगा, किसी मुसीबत की कुछ देर हो जाए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से नकल किया गया है कि जब रमज़ान आता था तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग बदल जाता था, नमाज में इजाफा हो जाता और दुआ में बहुत आजिज़ी फरमाते और खौफ गालिब हो जाता। दूसरी रिवायत में फरमाती हैं कि रमज़ान के ख़त्म तक बिस्तर पर तशरीफ़ नहीं लाते थे। एक रिवायत में है कि हक ताला रमज़ान में अर्श के उठाने वाले फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि अपनी अपनी इबादत छोड़ दो और रोज़ेदारों की दुआ पर आमीन कहा करो। सुबहान अल्लाह, कितनी ही बड़ी बात है। बहुत सी रिवायत से रमज़ान की दुआ का खसूसियत से कबूल होना मालूम होता है और ये बेतरद्दुद बात है। जब अल्लाह का वादा है, सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नकल किया हुआ है, तो इसके पूरे होने में कुछ तरद्दुद नहीं। लेकिन इसके बाद भी बाज़ लोग किसी गर्ज के लिए दुआ करते हैं मगर वो काम नहीं होता, तो उससे ये नहीं समझ लेना चाहिए कि हमारी दुआ कबूल नहीं हुई, बल्कि दुआ के कबूल होने के माना कुछ और लेना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब मुसलमान दुआ करता है, बशर्त ये कि कतई रहमी या किसी गुनाह की दुआ ना करे, तो हक ताला यहाँ से 3 चीज़ों में से एक चीज़ ज़रूर मिलती है, या खुद वही चीज़ मिलती है जिसकी दुआ की हो, उसके बदले में कोई बुराई या मुसीबत उससे हटा दी जाती है। आखिरत में इस कदर सवाब उसके हिस्से में लगाया जाता है। एक हदीस में है कि क़यामत के दिन हक ताला अल्लाह ताला बंदे को बुलाकर इरशाद फरमाएंगे कि ऐ मेरे बंदे, मैंने तुझे दुआ का हुक्म दिया था, उसके कबूल करने का वादा किया था, तूने मुझसे दुआ मांगी थी। वो अर्ज़ करेगा जी। उस पर इरशाद होगा, तूने कोई दुआ ऐसी नहीं की जिसको मैंने कबूल ना किया हो। तूने फ़लाँ दुआ मांगी थी, फ़लाँ तकलीफ़ हटा दी जाए, मैंने उसको दुनिया में पूरा कर दिया था। फ़लाँ गम के दफ़ा होने के लिए दुआ की थी, मगर उसका असर कुछ तुझे मालूम नहीं हुआ था, मैंने उसके बदले में फ़लाँ अजर व सवाब तेरे लिए मुतय्यन किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसको हर दुआ कराई जाएगी, उसका दुनिया में पूरा होना या आखिरत में उसका इवज़ बतलाया जाएगा। इस अजर दुआ की कसरत वो बंदा उसकी तमन्ना करेगा कि काश दुनिया में उसकी कोई दुआ भी रद्द ना होती। सुबहान अल्लाह, कितनी ही बड़ी बात है कि हक ताला ने इंसान के लिए कितनी ही आसानियाँ फरमाई है और अल्लाह ताला हर दुआ के बदले में उस इंसान की नेकियां लिख देता है। इससे मालूम होता है कि हक ताला शाना बंदा इसके मसाले पर नज़र फरमाते हैं। अगर उसके लिए उस चीज़ का अता फरमाना मसलियत होता तो ऐसी चीज़ मांगते जो हमारे मुनासिब नहीं होती, तो उसके साथ दूसरी ज़रूर अहम बात काबिल लिहाज ये कि बहुत से मर्द और औरतें तो ख़ास तौर से इस मर्ज़ में मुब्तला हैं, बाज़ औक़ात गुस्से और रंज में औलाद वगैरह को बद्दुआ देते हैं। याद रखें
کہ حق تعالیٰ کے دربار الہی میں بعض اوقات ایسے خاص قبولیت کے ہوتے ہیں جو مانگو مل جاتا ہے۔ یہ احمد غصے میں اولاد کو کوسنا سب سے بری بات ہے، پھر روتی پھرتی ہیں، اس کا خیال نہیں آتا کہ مصیبت خود اپنی ہی دعا سے ہوئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اپنی جانوں اور اولاد کو نیز مال اور خادموں کو بد دعا نہ دیا کرو۔ اللہ کے کسی ایسے خاص وقت میں واقعہ ہو جائے جو قبولیت کا ہو۔ رمضان المبارک کا تمام مہینہ بہت ہی خاص وقت ہے، اس میں اہتمام سے بچنے کی کوشش اشد ضروری ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ رمضان المبارک میں اللہ کو یاد کرنے والا شخص بخشا جاتا ہے، اللہ سے مانگنے والا نامراد نہیں رہتا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سے ترغیب میں نقل کیا گیا ہے کہ رمضان کی ہر رات میں ایک منادی پکارتا ہے، اے خیر کی تلاش کرنے والے متوجہ ہو اور آگے بڑھ، اے برائی کے طلبگار بس کرو اور آنکھیں کھولو۔ اس کے بعد وہ فرشتہ کہتا ہے، کوئی ہے مغفرت چاہنے والا، اس کی مغفرت کی جاتی ہے، کوئی توبہ قبول کرنے والا، اس کی توبہ قبول کی جاتی ہے، کوئی دعا کرنے والا، اس کی دعا قبول کی جاتی ہے، کوئی مانگنے والا، اس کا سوال پورا کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ امر بھی نہایت ضروری اور قابل ریاض ہے کہ دعا کے قبول ہونے کے لیے کچھ شرائط بھی ہیں۔ ان کے فوت ہونے سے بعض اوقات دعا رد کر دی جاتی ہے، یعنی حرام غذا کہ اس کی وجہ سے دعا رد ہو جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بہت سے پریشان حال آسمان کی طرف ہاتھ کھینچ کر دعا مانگتے ہیں، یا رب کرتے ہیں، مگر کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، ایسی حالت میں کیا دعا قبول ہو سکتی ہے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے حلال رزق کی دعا کریں اور حرام مال سے بچنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ۔ مورخین نے کوفہ میں مستحب دعا لوگوں کو ایک جماعت تھی، جب کوئی حاکم ان پر مسلط ہوتا تو اس کے لیے بد دعا کرتے تو وہ ہلاک ہو جاتا۔ ظالم کا جب وہاں تسلط ہوا تو اس نے ایک دعوت دی جس میں ان حضرات کو خاص طور سے شریک کیا۔ جب کھانے سے فارغ ہو چکے تو اس نے کہا، میں ان لوگوں کی بد دعا سے محفوظ ہو گیا، حرام کی روزی ان کے پیٹ میں داخل ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہمارے زمانے کی حلال روزی پر بھی ایک نگاہ ڈالی جائے، جہاں ہر وقت سود تک کے جواز کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ملازمین رشوت کو تاجر دھوکہ دینے کو بہتر سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنے خصوصی رحمت عطا فرمائے اور ہمیں ہر برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کریں اور آپ بھی ثواب میں شرکت ہو جائے، اور لائک کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ آپ میری نئی ویڈیوز کے متعلق آپ کو نوٹس فراہم کیا جائے۔ اللہ حافظ۔